बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे में आपको कहेंगे खुश आमदेद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं सलमा कौसर। खेलों की खबरों में मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली और आपको बताएंगे कि मॉनसून का तीसरा स्पेल कब तक जारी रहेगा। नजर डालते हैं न्यूज हेडलाइंस पर। फरसूदा निज़ाम से तरक्की और खुशहाली मुमकिन नहीं, असरी तकाज़ों से हम आहंग होना होगा। मुस्बत तब्दीली के लिए बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता माहिरीन की मुआवनत नागुज़ीर। वजारतों की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए इस्लाहात की जाएँ। गवर्नेंस की बेहतरी की तजावीज़ के लिए कमेटी कायम की जाए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को वजारत बिजली में इस्लाहात के लिए माहिरीन के निज़ाम पर ब्रीफिंग। जनूबी एशिया में अदम इस्तेहकाम की सबसे बड़ी वजह मसला कश्मीर का हल ना होना है। भारतीय जारियत पर पाकिस्तान का रद्द अमल अपनी खुद मुख्तारी का दिफा था। पाकिस्तान सरहद पार से दहशतगर्दी का शिकार हो रहा है। अफगान अबूरी हुकूमत अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल न होने दे। फलस्तीनी इलाकों में इसराइली जारियत फौरी बंद होनी चाहिए। पाकिस्तान खित्ते में क़याम अमन की हिमायत करेगा। अमन के तस्वीराती अहदाफ और पायदारी के लिए आसियान इक़दामात की हिमायत करते हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का कुआलालंपुर में आसियान रीजनल फोरम से खिताब। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार और मलेशिया के वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम की मुलाकात। माशरी ताउन के फ़रोग़ पर गुफ्तगू। दो तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम बनाने का अज़्म। मोहम्मद इसहाक डार की वियतनाम और कम्बोडिया के हम मनसब से भी मुलाकातें। दो तरफ़ा ताल्लुकात, तजारत, सरमायाकारी, सकाफ़त और अवामी रवाबित के फ़रोग़ पर तबादला ख़याल। बलूचिस्तान में बेगुनाह शहरियों का बहिमाना कत्ल, फितनातुल हिंदुस्तान की खुली दरिंदगी। सरा ढाका के इलाके में दहशतगर्दों ने 9 मुसाफिर शहीद कर दिए। दहशतगर्दों से पूरी कुव्वत से निपटेंगे। बुज़दिलाना कार्रवाई पाकिस्तान के अमनो यकजहती पर हमला है। वज़ीर आज़म और सदर मुमलिकत की मुसाफिरों के सफाकाना कत्ल की शदीद मजम्मत। दहशतगर्दी का नासूर जड़ से उखाड़ फेंकने का अज़्म। दहशत गर्दों को कैफ़े किरदार तक पहुंचाएंगे। मासूम जानों के कातिल किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। कानून की अमलदारी पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। कानून नाफिज करने वाले इदारे फौरी और फैसला कुन कार्रवाई करें। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुख्ती। सदर आसिफ अली जरदारी से जमहूरिया चेक और यूक्रेन के लिए नामजद सुफरा की मुलाकातें। दोनों मुल्कों के साथ तिजारत, सरमायाकारी और अवामी रवाबित को फरोग देने की जरूरत है। नामजद सुफरा इक्तसादी और सकाफती ताल्लुकात की मजबूती के लिए किरदार अदा करें। सदर मुमलिकत। डिजिटल मीडिया पाकिस्तान और चीन के दरमियान नई राहदारी। शाहराह रेशम सी पैक की शक्ल इख्तियार कर चुकी। ये शाहराह सिर्फ तजारत का जरिया नहीं, दोस्ती और तहजीबों को जोड़ने का रास्ता है। दोनों मुल्कों की शराकतदारी हुकूमती सतह तक महदूद नहीं। चीन के साथ टेलीविजन और फिल्म साजी में इश्तराक की जानिब बढ़ रहे हैं। ऐसे पुरअमन मुस्तकबिल के ख्वाह हैं जहाँ पानी को हथियार की बजाय अमन का जरिया बनाया जाए। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारिड़ का बीजिंग में आलमी फोरम से खिताब। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की सरबरा JUI मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। सेनेट इंतखाबात में मुश्तरका हिकमत अमली और खैबर पख्तूनख्वा की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। सूबे में करप्शन और अमनो अमान की अबतर सूरत हाल पर गुफ्तगू। तहरीक इंसाफ इख्तलाफात का शिकार। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में 30 सरकार ने खुद को आज़ाद करार दिया है। नंबर्स पूरे होंगे तो तहरीक अदम एतमाद लाई जा सकती है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की मीडिया से गुफ्तगू। सानह स्वात से मुतालिक तहकीकात मुकम्मल। निज़ाम में मौजूद खामियों की निशानदही। गफलत के मुर्तकब सरकारी एहलकार नामजद। तादीबी कार्रवाई की सिफारिश। सैलाब की बर वक्त इत्तला देने के लिए अर्ली वार्निंग सिस्टम गैर फाल। मुताल्लिका महकमों के दरमियान राबते का फुकदान। रेस्क्यू 1122 के रद्द अमल में भी ताख़ीर। तरबियत याफ्ता एहलकारों और दरकार आलात की अदम दस्तियाबी भी सामने आ गई। पब्लिक सेफ्टी यकीनी बनाने के लिए कोई SOPs मौजूद नहीं। तहकीकाती रिपोर्ट।
9 मई जलाओ घेराव मुकदमा। लाहौर की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत से शाह महमूद कुरैशी, उमर सरफराज चीमा और मियां महमूद रशीद की जमानत की दरखास्तें खारिज। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के जज मंजर अली गिल ने समाअत की। कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त तेजी। तारीख में पहली मरतबा मार्केट 1,34,299 के सतह पर बंद। इंडेक्स में 517 पॉइंट्स का इजाफा। 40 अरब 16 करोड़ रुपए से जायद मालियत के शेयर्स का कारोबार। माली साल 2024-25 का इख्तिताम। रेलवे की 93 अरब रुपए रिकॉर्ड आमदन। मुसाफिर ट्रेनों से 47.5 अरब, मालगाड़ियों से 31.5 अरब रुपए कमाए गए। महदूद वसाइल के साथ शानदार कारकर्दगी पर रेलवे इंतजामिया और कारकुन तारीफ के मुस्तहिक हैं। वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की यौम शहदाए कश्मीर पर मकबूजा जम्मू और कश्मीर में मुकम्मल हड़ताल की कॉल। 1931 में अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले 22 शहदा को खराज अकीदत पेश किया जाएगा। काबिज हुक्काम ने हुर्रियत रहनुमा मीर वाइज उमर फारूक को घर में नजरबंद कर दिया। नमाज जुमा अदा करने की इजाजत भी नहीं दी। कुपवाड़ा, जम्मू और डोडा में छापे, मकीनों को हिरासा किया गया। फाशिस्ट मोदी सरकार का रियासती जुल्म जारी। अवाम बेघर, सरमायादार रातों रात इलाके के मालिक बन बैठे। अडानी मंसूबे के लिए आसाम के हजारों मजलूम मुसलमानों के घरों पर बुलडोजर चलवा दिए। 2000 से जायद खानदानों को घरों से निकाला जा चुका। बेदखली के खिलाफ अवाम का शदीद एहतजाज। पुलिस और मुजाहिरीन आमने सामने, हालात कशीदा। इंतहा पसंद मोदी की हिंदुत्वा पॉलिसी से खित्ता आबी तबाही की दहलीज पर। 37 मुआहदे की एकतरफा मअतली नामुमकिन। मुआहदा खत्म या तब्दील करने के लिए दोनों मुल्कों की रजामंदी जरूरी। भारत डैम बनाकर भी पानी जखीरा नहीं कर सकता। आलमी अदालत के फैसले को नजरअंदाज करना खुली कानून शिकनी है। मोदी सरकार पानी के मसले को दोबारा सियासत का हिस्सा बना रही है। अल जजीरा के चश्म कुशा रिपोर्ट। ऑपरेशन सिंदूर में नाकामियों पर पर्दा डालने के लिए झूठा प्रोपेगेंडा अरूज पर। मसनूई जहानत के जरिए ऑपरेशन सिंदूर के उन्वान से किताब शाया। 117 सफात की किताब झूठ का पलंदा। मज़ाक़ खेज किताब का मकसद भारतीय अवाम और आलमी बरादरी को गुमराह करना है। गजा में सहूनी बर्बरियत का सिलसिला जारी। मजीद 82 फलस्तीनी शहीद। लील अल बलह में इमदाद के मुंतज़िर अफराद पर हमला। 15 अफराद शहीद, 30 से ज़ायद जख्मी। गजा के 2 बड़े हस्पतालों में ईंधन की शदीद किल्लत। 2 माह के दौरान खुराक के मुतलाशी 798 फलस्तीनियों को शहीद किया गया। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट। भारतीय मईशत को बड़ा झटका। अमेरिका के साथ तिजारत पर 10% टैरिफ आए। अमरीकी सादिर का ब्रिक्स ममालिक के बारे में सख्त मौक़िफ़। टैरिफ पर भारत को कोई इस्तिस्ना नहीं दिया जाएगा। भारत भी ब्रिक्स का रुकन है, वो भी टैरिफ के दायरे में आएगा। सादिर ट्रंप। पीडीएमए की मॉनसून अलर्ट फैक्टशीट। दरियाओं, बैराजों और डैम्स में पानी की सतह के आदाद शुमार जारी। बारिशों से 39 शहरी जाम बहक, 103 जख्मी हुए, 47 घरों को नुकसान पहुंचा। मॉनसून का तीसरा स्पेल 17 जुलाई तक जारी रहेगा। लाहौर, सियालकोट, फैसलाबाद और गुजरांवाला में अर्बन फ्लडिंग का खदशा। पाकिस्तान अंडर 18 एशिया हॉकी कप फाइनल में। सेमीफाइनल में मलेशिया को शिकस्त। मुकर्ररा वक्त तक मुकाबला 3-3 गोल से बराबर रहा। फैसला पेनल्टी शूटआउट पर हुआ। फाइनल में पाकिस्तान का मुकाबला जापान से होगा। और
विंबलडन ओपन टेनिस आलमी नंबर 1 बेलारूस की अरीना सबालेंका को सेमीफाइनल में अपसेट शिकस्त। अमेरिका की अमांडा अनीसोमोवा की फाइनल में रसाई। फाइनल में अनीसोमोवा का मुकाबला पोलैंड की एगा स्वियाटेक से होगा। स्वियाटेक ने सेमीफाइनल में स्विस खिलाड़ी बेलेंड्रा बांचिच को मात दी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। हर रूप में खुशहाली इनसे जुड़ी, खुशियों के रंग इन रिश्तों के संग, इनकी सेहत हमारी तरजीह। आलमी योम आबादी 2025 पर अज़्म करें। माओं की सेहत, बच्चों की बेहतरीन तरबियत और खानदान की खुशहाली के लिए बढ़ती हुई आबादी पर काबू पाएं। मतवाज़िन खानदान, खुशहाल पाकिस्तान। महकमे सेहत व आबादी पंजाब, हुकूमत पंजाब। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरनामे के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं फरसूदा निज़ाम को असली तकाज़ों से हम आहंग किए बगैर पाकिस्तान की माशी तरक्की और खुशहाली मुमकिन नहीं। तफसील से आगाह करेंगे शाहरुख शफी। वज़ारत बिजली और गवर्नेंस की बेहतरी के हवाले से जायजा इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने वज़ारतों की कारकर्दगी बेहतर बनाने और हर शोबे में माहिरीन की खिदमत हासिल करने के लिए इस्लाहाती अमल की हदायत की। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हुकूमत की अवलीन तरजीह है फरसूदा निज़ाम को जदीद, डिजिटल और मुअस्सर गवर्नेंस में तब्दील किया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा वज़ारत तवानाई के इस्लाहात, नुकसानात में कमी और कौमी खजाने की अरबों रुपए की बचत दीगर वज़ारतों के लिए मिसाल है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि निज़ाम की तब्दीली के लिए बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता माहिरीन की मुआवनत नागुज़ीर है। वज़ीर-ए-आज़म ने बेहतरीन अफरादी क़ुव्वत की भर्तियों, वज़ारतों को जदीद निज़ाम से हम आहंग करने और इस्लाहात से गवर्नेंस की बेहतरी के तजावीज़ के हवाले से कमेटी के क़याम की भी हदायत की। शाहरुख शफी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार ने कहा है कि पाकिस्तान आसियान के एशिया पैसिफिक खत्ते में ताउन और इस्तेहकाम के किरदार को अहमियत देता है। कुआलालंपुर में आसियान रीजनल फोरम से खिताब में नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान कुआलालंपुर डिक्लेरेशन बराए आसियान 2045 के विजन को सराहता है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अमन के लिए आसियान के पायदार तज़वीराती अहदाफ की हिमायत करता है। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि जनूबी एशिया को तनाज़ात की वजह से सिक्योरिटी चैलेंजेस का सामना है। मकबूजा जम्मू कश्मीर के मसले का हल न होना इलाकाई अदम इस्तेहकाम की बड़ी वजह है। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने अक़वाम मुत्तहिदा सलामती काउंसिल की करारदादों और कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक मसला कश्मीर के हल पर जोर दिया। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत ने पहलगाम वाक़े का बगैर किसी सबूत के पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया। पाकिस्तान की जानिब से आज़ादाना तहकीकात की पेशकश भी की गई, जिसके बावजूद भारत ने पाकिस्तान पर जारियत की और मासूम शहरियों को शहीद किया, इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाया। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 51 के तहत अपने दिफा का हक इस्तेमाल किया। पाकिस्तान एयरफोर्स ने भारतीय फ़ज़ाइया और फौजी असासों को निशाना बनाया। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान का रद्द अमल अपनी खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ और भारतीय जारियत का मुनासिब जवाब था। मोहम्मद इसहाक़ डार ने कहा कि भारत का न्यू नॉर्मल बयानिया नाकाबिल कबूल है। पाकिस्तान मुस्तक़बिल में भी किसी भी जारियत के खिलाफ अपने दिफा का हक महफूज रखता है। उन्होंने कहा कि सिंतास मुआहदे की एक तरफा मुअत्तली बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। भारत का ये अमल करोड़ों अफराद की जिंदगियों को खतरे में डाल रहा है। आलमी बरादरी भारत के इस रवैये का संजीदगी से नोटिस ले। पाकिस्तान भारत के साथ जंगबंदी मुआहदे पर अमल पैरा है। पाकिस्तान सीज़ फायर के नफाज के लिए पुरज़्म है। सीज़ फायर में मुस्बत किरदार अदा करने वाले ममालिक को सराहते हैं। मकबूजा जम्मू कश्मीर के पुरअमन हल में किरदार अदा करने की पेशकश करने वाले शराकतदारों का भी खैर मकदम करते हैं। पाकिस्तान आलमी बरादरी पर जोर देता है कि मकबूजा कश्मीर के पुरअमन हल को यकीनी बनाए। दहशत गर्दी की बात करते हुए नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के जंग में 80,000 से ज़ायद कीमती जानों का नुकसान उठाया। इंसदाद दहशत गर्दी के लिए पाकिस्तान जामे और हमजहत पॉलिसी पर अमल पैरा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान सरहद पार दहशत गर्दी का शिकार है। इस हवाले से सलामती काउंसिल में सबूतों पर मबनी डोजियर भी पेश किया। अफगानिस्तान के हवाले से बात करते हुए इसहाक़ डार का कहना था कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात की मजबूती के लिए मुख्तलिफ इक़दाम किए हैं। हम यकीन रखते हैं कि पुरअमन, मुस्तहकम और खुशहाल अफगानिस्तान पाकिस्तान के मफाद में है। उन्होंने तवक्को ज़ाहिर की कि अफगान अबूरी हुकूमत अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल न होने के लिए तमाम इक़दाम करेगी। ईरान और इसराइल के दरमियान सीज़ फायर का खैर मकदम करते हुए ईरान की खुद मुख्तारी और हक़ दिफा की भी हिमायत की गई। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीन को इसराइली
سیلی جارحیت انتہائی پریشان کن ہے۔ فلسطینی علاقوں میں سیلی جارحیت کو فوری بند ہونا چاہیے۔ پاکستان نے خطے میں قیام امن کی کوششوں کی حمایت کی ہے۔ چین کی بات کرتے ہوئے نائب وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان چین کی حمایت کرتا ہے، جنوبی چین کے سمندر میں تنازعات بات چیت سے حل کیے جائیں۔ اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق یوکرین تنازع کے حل پر زور دیتے ہیں۔ اور آسیان ریجنل فورم کے اجلاس کے موقع پر نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے ملیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم، ویتنام کے نائب وزیر اعظم اور کمبوڈیا کے وزیر خارجہ سے ملاقاتیں کی۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم داتو سری انور ابراہیم سے ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے معاشی تعاون کے فروغ اور پاک ملائیشیا تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا۔ اسحاق ڈار نے ملائیشیا کے وزیر اعظم کو وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا پیغام پہنچایا۔ محمد اسحاق ڈار نے دونوں ممالک میں تجارت اور سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے ملائیشین اقدامات کو سراہا اور آسیان ریجنل فورم اجلاس میں شاندار میزبانی پر انور ابراہیم کا شکریہ ادا کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ویتنام کے نائب وزیر اعظم کے درمیان ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے تجارت، سرمایہ کاری اور عوامی روابط سمیت دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر بات چیت کی۔ ویتنام کے نائب وزیر اعظم نے محمد اسحاق ڈار کو دورہ ویتنام کی دعوت دی، جسے انہوں نے قبول کر لیا۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار اور کمبوڈیا کے وزیر خارجہ پراک سوکون کے ساتھ ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات خصوصاً تجارت اور سرمایہ کاری، تمام سطح پر مذاکرات، ثقافت اور عوامی روابط کے فروغ پر اتفاق کیا۔ نائب وزیر اعظم نے کہا کہ جلد کمبوڈیا کے وزیر اعظم کے دورہ پاکستان کے منتظر ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے ابوظہبی میں متحدہ عرب امارات کے نائب وزیر اعظم اور وزیر داخلہ لیفٹیننٹ جنرل شیخ سیف بن زید النہیان سے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں ویزا میں درپیش مسائل، سیکیورٹی تعاون، انسداد اسمگلنگ اور غیر قانونی امیگریشن کی روک تھام سمیت علاقائی صورتحال پر بات ہوئی۔ ملاقات میں سیکیورٹی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی خصوصاً آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے استفادے کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے امن و امان اور جرائم کی روک تھام کے لیے ابوظہبی پولیسنگ کے جدید نظام اور آپریشنز روم کا دورہ بھی کیا۔ اور بلوچستان میں بے گناہ شہریوں کا بہیمانہ قتل، فتنۃ الہندوستان کی کھلی درندگی۔ ترجمان بلوچستان حکومت شاہد رند کے مطابق سرڈھاکہ میں فتنۃ الہندوستان کے دہشت گردوں نے سفاکانہ کارروائی کرتے ہوئے بسوں سے مسافروں کو اتار کر شناخت کے بعد 9 بے گناہ مسافر شہید کر دیے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کا علاقے میں سرچ آپریشن جاری ہے۔ ترجمان کے مطابق دہشت گردوں کی بزدلانہ کارروائی پاکستان کے امن اور یکجہتی پر حملہ ہے۔ دشمن کی ہر چال ناکام بنا دیں گے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور صدر آصف علی زرداری نے بلوچستان میں مسافروں کے سفاکانہ قتل کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ لواحقین کے غم میں برابر کے شریک ہے اور ان سے دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کرتے ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ نہتے شہریوں کا قتل فتنۃ الہندوستان کی کھلی دہشت گردی ہے، دہشت گردوں سے پوری قوت سے نمٹیں گے۔ صدر نے کہا کہ فتنۃ الہندوستان پاکستان میں انتشار اور بدامنی پھیلانا چاہتا ہے۔ دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک ہماری جد و جہد جاری رہے گی۔ اور وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی صدارت میں کوئٹہ میں امن و امان کی صورتحال سے متعلق اجلاس میں حالیہ دہشت گردی کے واقعات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ آئی جی پولیس بلوچستان نے تفصیلی بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ نے واقعے کو افسوسناک قرار دیتے ہوئے واضح الفاظ میں کہا کہ دہشت گردوں کو ہر حال میں کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ بلوچستان میں معصوم جانوں کے قاتل کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ میر سرفراز بگٹی نے واضح کیا کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے لیویز اور پولیس کی حدود سے بالاتر ہو کر فوری اور فیصلہ کن کارروائی کریں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ بلوچستان میں قانون کی عملداری پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ اجلاس کے اختتام پر سرا ڈھاکہ واقعے میں شہید ہونے والوں کے لیے دعا بھی کی گئی۔ صدر آصف علی زرداری سے جمہوریہ چیک اور یوکرین کے لیے نامزد پاکستانی سفراء نے ایوان صدر میں الگ الگ ملاقاتیں کی۔ جمہوریہ چیک کے لیے نامزد سفیر شہریار اکبر خان سے گفتگو میں صدر نے کہا کہ جمہوریہ چیک یورپ میں پاکستان کا اہم شراکت دار ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان تجارت، سرمایہ کاری اور عوامی روابط کو فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ صدر نے شہریار اکبر خان کو تقرری پر مبارکباد اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ صدر آصف علی زرداری نے یوکرین کے لیے نامزد سفیر کنور عدنان احمد خان سے ملاقات کے دوران گفتگو میں کہا کہ پاکستان یوکرین کے ساتھ باہمی مفاد پر مبنی تعاون کو مزید وسعت دینا چاہتا ہے۔ صدر نے نامزد سفیر کو اقتصادی، تجارتی اور ثقافتی تعلقات کے فروغ کی ہدایت کی۔ صدر آصف علی زرداری نے نئی ذمہ داری پر نامزد سفراء کو مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ نے بیجنگ میں ثقافتی وراثت اور جدت کے موضوع پر فورم سے خطاب میں کہا ہے کہ ہم ڈیجیٹلائزیشن سے قومی ورثے کے تحفظ کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ رپورٹ کریں گے آغا مسعود خالد۔ فورم سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ قدیم شاہراہ ریشم جو اب سی پیک ہے صرف تجارتی گزرگاہ نہیں، یہ دوستی، فنون، ثقافت اور کھانوں کے تبادلے کا راستہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم تہذیبوں کے سنگم پر رہنے والے لوگ ہیں۔ We identify ourselves
as the people of the Indus Valley civilization, and it originates in China. We are home to the ancient Gandhara civilization, which has ancient Buddhist sites. We are home to the great legacy of Mohenjo-daro and Taxila. They live on through the words of our Sufi poets. They live on through the hands of our artisans. They live on through the thoughts of our youth. We look forward to a brighter future, to a world where water is not weaponized, but water is used as a means of peaceful coexistence. वफाकी वजीर ने कहा कि अपने कौमी विरसे को डिजिटलाइज करने का अमल शुरू किया है। ये न सिर्फ इस कौमी खजाने के तहफ़्फ़ुज़ का जरिया है, बल्कि नए अंदाज में इसे पेश करने का मौका भी फराहम करता है। उनका कहना था कि हम चीन के साथ कौमी टेलीविजन के इश्तराक के मुआहदे कर चुके हैं, मुश्तरका डॉक्यूमेंट्री और फिल्म साजी की तरफ बढ़ रहे हैं। Focusing more on digital media influencers and exchange of digital media influencers from both countries, so that the tourism, culture, history, heritage and cuisines can be shown and shared through digital media. So the future now lies in building stronger bonds through digital media. Our partnership with the China Media Group has enabled us to enlighten and empower our youth furthermore. So we have certain programs going on. चीन के सदर शी जिनपिंग की क़यादत को खिराज तहसीन पेश करते हुए अताउल्लाह तारण ने कहा कि ग्लोबल सिविलाइजेशन इनिशिएटिव का आगाज एक खुश आइंद पेशरफ्त है। वफाकी वजीर इत्तलाआत का कहना था कि पाकिस्तान और चीन आयरन ब्रदर हैं। ये इस्तिलाह हमारी तारीख और सकाफत में गहरी जड़ें रखती है। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। और रावलपिंडी इस्लामाबाद में अभी वक्त हुआ चाहता है अज़ान इशा का, आइए अज़ान सुनते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. हर रूप में खुशहाली इनसे जुड़ी, खुशियों के रंग इन रिश्तों के संग, इनकी सेहत हमारी तरजीह। आलमी योम आबादी 2025 पर अज़्म करें। माओं की सेहत, बच्चों की बेहतरीन तरबियत और खानदान की खुशहाली के लिए बढ़ती हुई आबादी पर काबू पाएं। मतवाज़िन खानदान, खुशहाल पाकिस्तान। महकमे सेहत व आबादी पंजाब, हुकूमत पंजाब। दुरुस्त, हर वक्त, बार वक्त। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं, मनसूबाबंदी और तरक्की के वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने कहा है कि फेक न्यूज़ आज के दौर का बड़ा मसला है। इस्लामाबाद में मुकालमाती सेशन में वफाकी वजीर ने कहा कि सोशल मीडिया समाज को जोड़ने के बजाय तकसीम कर रहा है। डॉक्टर उमर मलिक की रिपोर्ट।
میڈیا سے متعلق مکالماتی سیشن سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا کہ ٹیکنالوجی ہر شعبے کو بدل رہی ہے، میڈیا پر بھی اس کے اثرات بہت گہرے ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ بدلتے ہوئے تقاضوں کو سمجھا جائے اور نئے چیلنجز سے نبردآزما ہونے کے لیے بروقت اقدامات اٹھائے جائیں۔ آپ کے پامز کے اندر آپ کا سمارٹ فون ہی آپ کا ٹی وی اسٹیشن ہے، وہی آپ کا ریڈیو اسٹیشن ہے، تو یہ ممکن ہو گیا کہ ہر وہ میسج کہ جو کتنا ہی ڈیوائسو ہو، وہ کتنا ہی حقائق سے دور ہو، اس کو ایک شہری براڈ کاسٹ کر سکتا ہے۔ مکالماتی سیشن میں پاکستان ٹیلی ویژن کے ڈائریکٹر نیوز اور کنٹرول نیوز کے علاوہ ملک کے اہم نیوز چینل سے وابستہ صحافی بھی مکالمے کا حصہ بنے۔ انہوں نے کہا کہ روایتی میڈیا آج بھی خبر کو نشر کرنے سے پہلے اس کی تصدیق پر یقین رکھتا ہے، جبکہ سوشل میڈیا ذاتی نظریات کی تشہیر کے لیے کسی اخلاقی ضابطے کا پابند نہیں۔ اس حوالے سے عوامی سطح پر شعور کو فروغ دینا ہوگا۔ انسٹیٹیوشنز کو اپنے سٹینڈرڈز ہائی کرنے چاہیے اور انہیں کوئی بھی چیز آن ایئر کرنے سے پہلے یا لکھنے سے پہلے اس کو ویریفائی کرنا ان کے لیے بہت ضروری ہے۔ ہمیں سوشل میڈیا کا یوز نہیں معلوم، ہمیں اس کے یہ نہیں معلوم کہ ہماری جو ہم چیز کر رہے ہیں اس کا امپیکٹ کیا ہوتا ہے، کس طریقے سے اثر انداز ہوتی ہے۔ تو میرے خیال میں بیسک ٹریننگ جو ہے وہ ہمارے جو انسٹیٹیوٹس ہیں وہاں پہ ہونی چاہیے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ جو فیک نیوز پروپیگنڈا جس سے ہر کوئی پریشان ہے، مس انفارمیشن ہے، ڈس انفارمیشن ہے، اس کو ہم کیسے روک سکتے ہیں۔ سوالات کے سیشن میں شہید ذوالفقار علی بھٹو یونیورسٹی کے طلباء نے صحافیوں سے سوالات کیے اور فیک نیوز بالخصوص AI کے دور میں درپیش نئے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ان کی آرا سے مستفید ہوئے۔ ڈاکٹر ملک عمر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ خیبر پختونخوا کے گورنر فیصل کریم کنڈی نے صوبے میں امن و امان کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ صوبائی اداروں کی غیر تسلی بخش کارکردگی کے باعث گورننس متاثر ہو رہی ہے۔ تفصیل جانتے ہیں حسین رضا سے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے گورنر KPK فیصل کریم کنڈی نے صوبے میں حکومت کی کارکردگی پر سوالات اٹھائے۔ انہوں نے کہا کہ امن و امان کی صورتحال اور گورننس کے مسائل سے ہر شعبہ زبوحالی کا شکار ہے۔ ان کا ایک ہی ایجنڈا ہے کہ کم پیسے کس طرح کمائیں، نوکریاں کس طرح بیچیں، کمیشنیں کس طرح لیں، اور آپ دیکھیں کہ خیبر پختونخوا میں جو جنوبی اضلاع ہیں جو کہ CM کا اپنا حلقہ ہے، اس میں دن دہاڑے عصر کے بعد CPEC پہ بھی جو ہے وہ ملیٹنٹس نکل آتے ہیں۔ آج انہیں صوبے کا ستیہ ناش کر دیا، تباہی کر دی۔ ٹورزم کرتے تھے وہ بھی آپ کے سامنے آ گئی ہے۔ ورلڈ کپ کرتے تھے، مجھے ایک گراؤنڈ بتائیں 13 سالوں میں اگر انہوں نے بنایا ہو۔ اس سے قبل گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ان کے رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ ملاقات میں اکرم خان دورانی اور پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما خورشید شاہ بھی موجود تھے۔ ملاقات میں خیبر پختونخوا کی سیاسی صورتحال، سینٹ انتخابات میں مشترکہ حکمت عملی، صوبہ میں امن و امان کی ابتر صورتحال کے علاوہ بدعنوانیوں کے مسائل پر بھی غور کیا گیا۔ ملاقات میں صوبائی حقوق اور ضم شدہ اضلاع کے لوگوں میں پائے جانے والے احساس محرومی پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ حسین رضا، PTV نیوز، اسلام آباد۔ سوات سانحے کی تحقیقات مکمل کر لی گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو پیش کی گئی رپورٹ کے مطابق سانحے کے وقت پولیس، ریسکیو اور دیگر اداروں کے درمیان رابطے کا فقدان رہا، جبکہ ارلی وارننگ سسٹم بھی غیر فعال ہونے کے باعث بروقت اطلاع نہ مل سکی۔ رپورٹ میں بلڈنگ ریگولیشن، تجاوزات کی نشاندہی، سیاحوں کو خبردار کرنے اور دریاؤں کے کنارے سرگرمیوں کی نگرانی میں بھی سنگین کوتاہیاں سامنے آئیں۔ سیاحوں کو خطرات سے آگاہ کرنے میں ہوٹل مالکان کی طرف سے بھی غفلت کا مظاہرہ کیا گیا۔ ریسکیو 1122 کی طرف سے رسپانس میں تاخیر، تربیت یافتہ اہلکاروں اور درکار آلات کی عدم دستیابی بھی سامنے آئی۔ مانسون سیزن میں پبلک سیفٹی کو یقینی بنانے کے لیے ضلع انتظامیہ کی سطح پر کوئی منظم SOPs موجود نہیں تھی۔ رپورٹ میں تحقیقاتی ٹیم نے ضلع انتظامیہ، محکمہ آبپاشی، بلدیات اور ریسکیو 1122 کے ذمہ دار اہلکاروں کے خلاف تعدیبی کارروائی کی سفارش کی ہے، جس کی وزیر اعلیٰ نے فوری منظوری دے دی ہے۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی کو جلاؤ گھراؤ کے مقدمے میں شاہ محمود قریشی، عمر سرفراز چیمہ اور میاں محمود الرشید کی ضمانت کی درخواستیں خارج کر دیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج منظر علی نے درخواست ضمانت پر سماعت کی۔ پروسیکیوشن نے ضمانت کی درخواستوں کی مخالفت کی۔ عدالت نے کارروائی کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی، عمر سرفراز چیمہ اور میاں محمود الرشید کی ضمانت کی درخواستوں کو خارج کر دیا۔ اور پاکستان سٹاک ایکسچینج نے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا۔ 100 انڈیکس 517 پوائنٹس اضافے کے بعد بلند ترین سطح 1,34,299 پر بند ہوا۔ ضمیر عباس کی رپورٹ۔
एक तरफ हुकूमत की इक्तिसादी पॉलिसियों की बदौलत मुल्क में मुआशी अशारिये बेहतरी की तरफ गामजन हो चुके हैं, वहीं दूसरी जानिब सिफारती सतह पर भी पाकिस्तान को काफी कामयाबियां हासिल हो रही हैं। पाकिस्तान और रूस के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम हो रहे हैं। रूस की जानिब से स्टील मिल्स को बहाल करके इसे जदीद खतूत पर इस्तेमाल करने में दिलचस्पी का इजहार किया गया है। इसके अलावा आइंदा चंद साल में तुर्किया के साथ तिजारत को $5 अरब तक बढ़ाने और आज़रबाईजान की जानिब से पाकिस्तान में $2 अरब की सरमायाकारी के पैकेज से पाकिस्तानी इन्वेस्टर्स बहुत खुश हैं और भरपूर एतमाद के साथ स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं। आज दौरान ट्रेडिंग 100 इंडेक्स में 1149 पॉइंट्स का इजाफा भी रिकॉर्ड हुआ, जिसके बाद मार्केट 1,34,931 की बुलंद तरीन सतह पर भी पहुंची। फ्यूचर में चीज़ें बेहतर लग रही हैं। गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज उसके इम्पैक्ट्स आप देख रहे हैं मार्केट में, और मॉनेटरी पॉलिसी जो है मुझे लग रहा है कि 1% का जो है इंटरेस्ट रेट कट होगा। तो ओवरऑल अगर आप देखें मार्केट में हर लेवल हर सेक्टर में कुछ न कुछ एक्टिविटी नजर आ रही है। आज मार्केट में मजमूई तौर पर 477 कंपनियों के शेयर का कारोबार हुआ, जिसमें 220 कंपनियों के शेयर की कीमतों में तेजी, 228 कंपनियों के शेयर की कीमतों में कमी, जबकि 29 कंपनियों के शेयर की कीमतें मुस्तहकम रहीं। आज बाजार हिस्से में मजमूई तौर पर 40 अरब 16 करोड़ रुपए की लागत के 3,89,000 सौदे हुए, जिसमें 76 करोड़ से ज्यादा के शेयर का कारोबार हुआ। आज स्टॉक मार्केट में कमर्शियल बैंक्स, ऑयल एंड गैस, इंजीनियरिंग और फार्मास्यूटिकल्स की कंपनियों के शेयर्स में तेजी रही। जमीर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, कराची। और पाकिस्तान रेलवेज ने माली साल 2024-25 के अख्ताम पर 93 अरब रुपए की रिकॉर्ड आमदन हासिल कर ली। रेलवे की 78 साल तारीख में यह आमदन की बुलंद तरीन सतह है। पिछले साल पाकिस्तान रेलवेज ने 88 अरब रुपए कमाए थे। पाकिस्तान रेलवे हेडक्वार्टर की जानिब से जारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मुसाफिर ट्रेनों से 47 अरब रुपए, जबकि मालगाड़ियों से 31 अरब रुपए की आमदन हासिल हुई। इसी तरह मिलिट्री ट्रैफिक से 1.5 अरब, कोचिंग जराए से 3 अरब और मुतफरिक जराए से 9 अरब रुपए हासिल हुए। मोहम्मद हनीफ अब्बासी ने रेलवे इंतजामिया को मुबारकबाद देते हुए इस आज़म का इजहार किया कि अगले साल गाड़ियों से 70% तक इनकम जनरेशन मुमकिन बनाएंगे। और अभी आपको बताएं कि मोदी की फिस्तायत का नया वार, अडानी थर्मल मंसूबे के लिए आसाम के हजारों मजलूम मुसलमानों के घरों पर बुलडोजर चलवा दिए। तफसील बताएंगे मोहम्मद उवैस खटाना। मोदी राज ने भारतीय रियासत असम में बंगाली निजात मुस्लिम खानदानों के घर बुलडोज कर दिए हैं। दक्खन क्रॉनिकल की रिपोर्ट के मुताबिक मोदी सरकार की असम में भारतीय तारीख की सबसे बड़ी बेदखली मुहिम शुरू हो गई है। कार्रवाई के दौरान 2000 से ज्यादा खानदानों को उनके घरों से निकाला गया है। रिपोर्ट में बताया गया है कि अडानी ग्रुप के थर्मल पावर प्रोजेक्ट के लिए मजलूम मुसलमानों से जमीन खाली करवाई गई। बेदखली के खिलाफ अवाम शदीद एहतजाज कर रही है। हालात इस कदर कशीदा हैं कि पुलिस और मुजाहिरीन आमने सामने हैं। बेघर अफराद ने हुकूमत से मुकम्मल मुआवजे और बावकार तरीके से दोबारा आबादकारी का मुतालबा किया है। Very strong observation right now, and this is with regard to the northeastern state of Assam. मोदी अडानी गठजोड़ एक बार फिर बेनकाब हो चुका है। मोदी सरकार सरमायादारों के फायदे के लिए रियासती मशीनरी को अवाम के खिलाफ हथियार बनाकर इस्तेमाल कर रही है। सरमायादारों की जन्नत, गरीबों का जहन्नम, ये मोदी का नया भारत है। मोहम्मद वैस खटाना, PTV न्यूज। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने यौम शोहदाए कश्मीर के मौके पर 13 जुलाई को मकबूजा जम्मू कश्मीर में मुकम्मल हड़ताल की कॉल दी है, जिसकी हिमायत तमाम आज़ादी पसंद तंजीमों और रहनुमाओं ने की है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान ने बयान में कश्मीरियों पर जोर दिया है कि वो 1931 में अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले 22 शोहदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए इस दिन मज़ार शोहदा नक्शबंद साहब श्रीनगर की तरफ मार्च करें। भारतीय काबिज़ हुक्काम ने सीनियर हुर्रियत रहनुमा मीर वाइज उमर फारूक को यौम शोहदाए कश्मीर से कबल घर में नजरबंद कर दिया और उन्हें श्रीनगर की तारीख जामे मस्जिद में नमाज जुमा अदा करने की इजाज़त नहीं दी गई। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में मीर वाइज उमर फारूक ने काबिज़ हुक्काम इस इकदाम की मजम्मत करते हुए कहा कि जुल्म और नाइंसाफी के खिलाफ जुलाई 1931 के शोहदा से लेकर आज तक अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले तमाम कश्मीरी शोहदा की कुर्बानियां कश्मीरियों की इज्तिमाई यादाश्त में नक्श हैं और इन्हें पाबंदियों से मिटाया नहीं जा सकता। मीर वाइज ने काबिज़ हुक्काम पर जोर दिया कि वो कश्मीरियों को शोहदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए इतवार को मज़ार शोहदा नक्शबंद साहिब जाने की इजाज़त दें। नई दिल्ली के ज़ेरे कंट्रोल रियासती तहकीकाती इदारे SIA ने भारतीय पैरामिलिट्री और पुलिस एहलकारों के हमरा कुपवाड़ा, जम्मू और डोडा अजला में मुतादिद मकामात पर छापे मारे। छापों के दौरान भारतीय फोर्सेज के एहलकारों ने मकीनों को हिरासा किया और खौफ और दहशत फैलाने के अलावा अहम दस्तावेजात और मोबाइल फोन, लैपटॉप्स कब्जे में ले लिए। भारतीय फौज ने जिला पूंछ में दूसरे दिन भी महासर और तलाशी की कार्रवाइयां जारी रखी। यौम शोहदाए कश्मीर के हवाले से सेमिनार से खिताब में कश्मीरी रहनुमा मशाल मलिक का कहना था कि हम शोहदा की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं कर सकते। इमरान मनसब खान की रिपोर्ट।
13 جولائی 1931 کا واقعہ وہ ناقابل فراموش دن ہے جب کشمیریوں نے عہد کیا کہ وہ ہر قیمت پر آزادی حاصل کر کریں گے۔ 94 سال پہلے سری نگر میں مسلمان مظاہرین عبدالقدیر خان کے خلاف ناجائز ریاستی مقدمے کی سماعت کے موقع پر اکٹھے ہوئے تو ڈوگرا فورسز نے یکے بعد دیگرے اذان دینے پر فائرنگ کر کے 23 مسلمانوں کو شہید کر دیا تھا۔ فائرنگ کے نتیجے میں 100 سے زائد مظاہرین زخمی ہوئے جبکہ بے شمار مسلمانوں کو گرفتار بھی کر لیا گیا تھا۔ یہ ایسی اذان تھی جسے 23 مؤذنوں نے اپنی جانیں دے کر مکمل کیا اور جس کی گونج آج بھی کشمیریوں کے دلوں میں معجزن ہے۔ یوم شہدائے کشمیر کے حوالے سے اسلام آباد میں سیمینار سے خطاب میں کشمیری رہنما مشال ملک کا کہنا تھا کہ پاکستان بھارت حالیہ کشیدگی میں بھارت کا چہرہ دنیا کے سامنے بری طرح بے نقاب ہوا ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ کشمیر کی آزادی کے لیے بھارت پر سفارتی سطح پر دباؤ بڑھایا جائے۔ آئیڈیل ٹائم ہے ٹو سیز دا مومنٹ، اور جتنا ایکٹیولی ایز اے نیشن اور جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں جتنی یونٹی ہوگی آئی تھنک فار کمپریہنسو لانگ ٹرم پالیسی آن کشمیر، آئی تھنک اتنا ہی ہم لوگ ریجنلی بھی اور گلوبلی بھی اپنے نیریٹو کو جو ہے وہ وکٹری دے سکتے ہیں۔ سیمینار سے خطاب میں صدر IRS جوہر سلیم، سینئر صحافی نسیم زورا سمیت دوسرے مقررین نے کہا کہ بھارت کے دہائیوں سے جاری غیر انسانی ظلم و ستم کے باوجود کشمیریوں کی آواز نہ پہلے کبھی دبائی جا سکی نہ آئندہ کبھی ایسا ممکن ہوگا۔ کشمیری اپنی آزادی کی منزل کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ 13 جولائی بلا شبہ کشمیریوں کی لازوال قربانیوں کی داستان عزم و حوصلے اور جدوجہد کا ایسا نشان ہے جس نے کشمیریوں کے جذبہ آزادی کو آج تک مان نہیں پڑنے دیا۔ عمران منصف خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ بینک آف آزاد جموں کشمیر نے جدید کور بینکنگ سسٹم متعارف کرانے کا اہم اقدام کر لیا۔ AJK بینک اور آئی کنسلٹ کنسورشیم کے درمیان تاریخی معاہدہ طے پا گیا ہے۔ تفصیل نعیم الاسد سے۔ بینک آف آزاد جموں کشمیر اور ملیشیا کی معروف ٹیکنالوجی کمپنی سلور لیک کے درمیان جدید کور بینکنگ سسٹم کے نفاذ کے لیے اسلام آباد میں مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کیے گئے۔ بینک آف آزاد جموں کشمیر کے صدر شاہد شہزاد میر اور آئی کنسلٹ کنسورشیم کے نمائندوں نے دستخط کیے۔ وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر چودھری انور الحق نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بینکنگ شعبے میں جدید رجحانات متعارف کرانے سے صارفین کو عالمی معیار کی سہولیت میسر آئے گی۔ بینک کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے تمام وسائل بروئی کار لائیں گے۔ Definitely today is a historic day, not just for the Bank of AJK but for a larger goal of creating a financially strong, technologically advanced and economically empowered state of Jammu and Kashmir. I reaffirm today that we are fully committed to providing all necessary support and facilitation to make this vision a reality. آزاد کشمیر کنسرز اسمبلی کے اسپیکر چودھری لطیف اکبر کا کہنا تھا کہ جدید نظام کی بدولت بینکنگ نظام میں عوامی خدمات کو نئی جہت ملے گی۔ آزاد کشمیر کے وزیر خزانہ عبد الماجد خان، بینک آف آزاد جموں کشمیر کے صدر شاہد شہزاد میر اور سلور لیک کے شریک CEO ڈیوڈ لم نے کہا کہ کور بینکنگ نظام سے صارفین کے مسائل حل ہوں گے۔ جدید سسٹم کے ذریعے بینکنگ کی تمام شاخیں آپس میں منسلک ہوں گے اور صارفین کے لیے ڈیجیٹل سہولیت میں نمایاں بہتری آئے گی۔ نعیم الاسد، PTV نیوز، اسلام آباد۔ قومی عدلیہ پالیسی ساز کمیٹی کا اجلاس چیف جسٹس پاکستان جسٹس شاہی آفریدی کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا۔ کمیٹی نے اہم پالیسی امور سمیت عدالتی کارکردگی، عدالتی عمل میں ٹیکنالوجی کے استعمال اور شہریوں کو انصاف کی فراہمی کے لیے اہم اقدامات کی منظوری دی۔ کمیٹی ارکان نے جبری گمشدگیوں کا نوٹس لیتے ہوئے متفقہ طور پر فیصلہ کیا کہ عدلیہ بنیادی انسانی حقوق کے تحفظ سے متعلق اپنے آئینی فریضے پر کوئی سمجھوتہ نہیں کرے گی۔ کمیٹی نے تجارتی تنازعات کے حل کے لیے کمرشل لٹیگیشن کوریڈور کے قیام کی بھی منظوری دی جس میں خصوصی عدالتیں اور بینچز شامل ہوں گے۔ اجلاس میں تمام ہائی کورٹس کے چیف جسٹس صاحبان نے بھی شرکت کی۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کہتے ہیں عوامی مسائل کا حل اور سہولتوں کی فراہمی حکومت کی ترجیح ہے۔ لاہور میں سردار ایاز صادق کے عوامی اجتماع سے خطاب کی تفصیل وسیم سجاد سے۔ لاہور میں یونین کونسل 108 کے 4 دیہاتوں کرول ولیج، جنجوا، ہردو جبو اور سگیاں واساؤں میں ترقیاتی اسکیموں کا سنگ بنیاد رکھنے کے موقع پر عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے سردار ایاز صادق نے کہا کہ صحت، تعلیم اور انفراسٹرکچر پنجاب حکومت کی بنیادی ترجیح ہے اور صوبے میں ریکارڈ ترقیاتی منصوبوں کا آغاز کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوامی فلاحی منصوبوں پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ حلقے میں اربوں روپے کی لاگت سے متعدد منصوبے جاری ہیں۔ یہ سڑک جو بن رہی ہے وہ سڑک کرول سے شروع ہو کے یہ کوئی 14 کلومیٹر کی سڑک ہے، اس کی لاگت 30 کروڑ روپے ہے۔
وہ آپ کی یونین کاؤنسل کے لیے یہ سڑک بن رہی ہے. کوئی گلی ٹوٹی نہیں رہ جائے گی اس پوری یونین کاؤنسل میں انشاءاللہ. اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا کہ یونین کونسل کی سطح پر عوامی مسائل حل کیے جا رہے ہیں جبکہ منصوبوں میں شفافیت اور بروقت تکمیل کو یقینی بنایا جا رہا ہے. تقریب میں صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر سہیل شوکت بٹ اور مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے بھی شرکت کی. وسیم سجاد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. منصوبہ بندی اور ترقی کے وفاقی وزیر احسن اقبال نے گوادر بندرگاہ فعال بنانے سے متعلق کابینہ کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کی. انہوں نے وزارت خارجہ کو ہدایت کی کہ وہ 4 ملکی کنسورشیم کے قیام کا آغاز کرے جو گوادر سے عمان تک زیر سمندر سرنگ کے ذریعے جنوبی ایشیا کو خلیجی تعاون کونسل سے جوڑنے کے لیے پری فیزیبلٹی اسٹڈی کرے. احسن اقبال نے متعلقہ اداروں کو ہدایت کی کہ وہ بندرگاہ کے کم لاگت تجارتی راستوں اور بین الاقوامی کاروبار کے لیے دستیاب مراحل کو مؤثر طریقے سے اجاگر کریں. وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کہتے ہیں حکومت ایک ایسا ماڈل متعارف کروا رہی ہے جس کے ذریعے صحت کی بنیادی سہولتیں گھر گھر تک پہنچائی جائیں گی. کراچی میں ایف پی سی سی آئی سے خطاب کی تفصیل عائشہ آفرین سے. فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے کہا کہ حکومت بہت جلد ایک ایسا ماڈل متعارف کروا رہی ہے جس کے ذریعے صحت کی بنیادی سہولیات گھر گھر تک پہنچائی جائیں گی. انہوں نے کہا کہ ٹیلی میڈیسن کو وسعت دی جا رہی ہے جس کے تحت ڈاکٹر اور ادویات عوام کی دہلیز پر فراہم کی جائیں گی. پاکستان میں ایک میڈیکل ڈیوائس کو رجسٹر کرنے کا جو منیمم ٹائم ہے وہ 1.5 سے 2 سال ہے. ہم نے یہ مسئلہ دیکھا، ایشوز سنے اور کام کرنا شروع کر دیا. آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان میں ایک ایسا نظام بنا چکے ہیں جس کو وزیر اعظم پاکستان 21 جولائی کو انشاءاللہ تعالی جس کو انوگریٹ کرنے جا رہے ہیں اور اس دن کے بعد سے آنورڈز انشاءاللہ تعالی اس پاکستان میں ایک ویل چیئر سے لے کر جو ایم آر آئی کی مشین تک جو لوگ امپورٹ کرنے والے ہیں، مینوفیکچر کرنے والے ہیں، ان کو ڈریپ کے آفس میں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، نہ کسی ڈریپ کے افسر سے ملنے کی ضرورت پڑے گی. وفاقی وزیر نے ملک میں جعلی ادویات کی روک تھام کے لیے بڑا اقدام اٹھاتے ہوئے کہا کہ اب تمام دواساز کمپنیوں کی مصنوعات پر QR کوڈ لگایا جائے گا جس سے عام شہری بھی بآسانی یہ جان سکیں گے کہ دوا اصلی ہے یا نہیں. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے فیڈریشن آف پاکستان کے سینئر نائب صدر ثاقب فیاض مگو نے کہا کہ صنعت اور تحقیق میں مل کر آگے بڑھیں گے اور فیڈریشن کے لانچ پیڈ پروجیکٹ کے ذریعے 50 نئے آئیڈیاز پر انویسٹمنٹ کی جائے گی. عائشہ آفرین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. صدر مملکت اور وزیر اعظم نے عالمی یوم آبادی کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ آبادی میں مسلسل اضافے کے مسئلے سے نمٹنے کے لیے ایک جامع حکمت عملی اپنانا ناگزیر ہے. آبادی کے دن کے حوالے سے دیکھیے وردہ سلیم کی رپورٹ. آبادی کے عالمی دن کا مقصد آبادی کے مختلف مسائل کے حل کی کوششوں کو تیز کرنا ہے اور خاندانی منصوبہ بندی کی اہمیت، صنفی مساوات اور غربت کا خاتمہ، ماں کی صحت اور انسانی حقوق کے بارے میں لوگوں کی آگاہی میں اضافہ کرنا ہے. اس سال عالمی یوم آبادی کا تھیم نوجوانوں کو بااختیار بنانا ہے. یہ دن 1994 کی آبادی اور ترقی پر بین الاقوامی کانفرنس کے وعدے کی توثیق کرتا ہے. یہ دن منانے کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو اس بات کی آگاہی دی جائے کہ وسائل محدود ہیں اور آبادی میں اگر اسی طرح اضافہ ہوتا رہا تو ایک دن یہ دنیا کے جو وسائل ہیں وہ کم پڑ سکتے ہیں. پاکستان 23 کروڑ آبادی کے ساتھ دنیا کا 5واں بڑا ملک ہے. پاکستان کی بڑھتی ہوئی آبادی معدنی اور معاشی وسائل کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے. پاکستان کو آبادی پر کنٹرول کے حوالے سے عالمی اہداف کے حصول کے لیے ضروری اور تیز رفتار اقدامات کرنے ہیں. اس دن کو منانے کا مقصد دنیا میں آبادی اور وسائل میں توازن کے حوالے سے آگاہی پیدا کرنا ہے. وردہ سلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. اور خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری نے یوم آبادی کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ ماں کی صحت، بچے کا تحفظ اور ہر خاندان کی ترقی ہمارا قومی فرض ہے. انہوں نے کہا کہ تولیدی صحت، تعلیم اور سماجی تحفظ میں سرمایہ کاری ہی مضبوط قوم کی بنیاد ہے. آصفہ بھٹو زرداری نے کہا کہ یہ یقینی بنانا ہوگا کہ نوجوانوں کو تعلیم، طبی سہولیات اور معاشی مواقع سے متعلق فیصلوں میں شراکت داری حاصل ہو. وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف نے کہا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں معیشت ترقی کی راہ پر گامزن ہے. گھڑی حبیب اللہ میں بجلی کے نئے فیڈر کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وفاقی حکومت عوام کے بنیادی مسائل کے حل کے لیے مسائل بروئے کار لا رہی ہے. عوام کو ریلیف کی فراہمی اولین ترجیح ہے. صوبائی حکومت کی نااہلی کی بدولت ہزارہ ڈویژن ترقیاتی فنڈ سے محروم ہے.
اور آئی ٹی اور ٹیلی کمیونیکیشن کے وفاقی وزیر شہزاد فاطمہ خواجہ سے گوگل کے ریجنل اے آئی ڈیولپر ایکو سسٹم اور کمیونٹیز ٹیم نے اسلام آباد میں ملاقات کی. ملاقات میں پاکستان میں مصنوعی ذہانت کے فروغ اور باہمی تعاون کے امکانات پر گفتگو ہوئی. گوگل ٹیم نے پاکستان میں گوگل ڈیولپر گروپس، کمیونٹی بیسڈ اے آئی منصوبوں اور تعلیمی پلیٹ فارم تعلیم آباد جیسے اقدامات کے اثرات سے آگاہ کیا. وفاقی وزیر نے گوگل سولوشن چیلنج میں پاکستان کی نمائندگی کرنے والی ٹیم سے بھی ملاقات کی. انہوں نے کہا کہ نوجوانوں کی کامیابی ملکی ٹیلنٹ کی عالمی سطح پر پہچان ہے جسے حکومتی معاونت اور مواقع سے مزید نکھارا جا سکتا ہے. تھانہ ہومک کی حدود میں فیکٹری میں آگ لگنے کے معاملے پر ضلع انتظامیہ اسلام آباد کی جانب سے ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ضلع انتظامیہ اور سی ڈی اے فائر بریگیڈ نے بروقت رسپانس دیا. فیکٹری میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا ہے. آگ ہومک انڈسٹریل ایریا میں واقع اسی فیکٹری میں لگی. آتشزدگی کے نتیجے میں مجموعی طور پر 9 شیڈز کو نقصان پہنچا. آگ بجھانے کے عمل میں فائر بریگیڈ کی 12 گاڑیاں اور 3 واٹر ٹینکر استعمال ہوئے. ضلع انتظامیہ کے مطابق فیکٹری میں آگ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگی. ذمہ داروں کا تعین کر کے قانونی کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے. ٹیکس کنسلٹنٹس کا ایک بڑا اہم کردار ہوتا ہے اس ٹیکس سسٹم میں. یقیناً ہم لائٹ نوٹ ساتھ ساتھ چاہتے ہیں کہ جو جس سمپلیفیکیشن آف ٹیکسیشن کی ٹیکس فائلنگ کے پروسیس کی طرف جانا چاہ رہے ہیں تو یقیناً ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ دن بدن یہ پروسیس اتنا آسان ہو کہ شہری بھی اور کاروبار بھی خود بھی فائلنگ کر سکیں. مگر کسی بھی نظام کے اندر اکاؤنٹنٹس کا، ٹیکس کنسلٹنٹس کا ایک کلیدی کردار رہتا ہے ان دا اسموتھ انٹریکشن بٹوین دا ٹیکس پیئر اینڈ دا ٹیکس اتھارٹی. میں چند باتیں آپ کی یہاں پہ موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ضرور کرنا چاہوں گا، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں میں زیادہ دیر آپ کے اور آپ کے کھانے کے گھر آنا نہیں رہوں گا، مگر مختصر میں کچھ باتیں پیش کرنا چاہوں گا کہ پچھلے سال آپ نے حالات دیکھے تھے جب ہماری حکومت آئی تھی تو اس ٹائم پر مہنگائی کی شرح ویری ایزی سم ٹائمز ٹو فرگیٹ دیز تھنگز ونس پاس دین، مگر انفلیشن واز اباؤٹ 20%. اس سے پہلے 38% پر رہی ہوئی تھی اور فارن ایکسچینج کی بھی کرنچ کا کنسرن تھا. آئی ایم ایف کا اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ منظور ہو رہا تھا اور اس ٹائم پر ایک انسرٹنٹی تھی کہ شاید کچھ نیا آئی ایم ایف پروگرام ابھی ہو سکے گا کہ نہیں، انفلیشن قابو میں آئے گی کہ نہیں، فارن ایکسچینج ریزروز قابو میں رہیں گی کہ نہیں، ہمارا ایکسچینج ریٹ اسٹیبل رہ سکے گا کہ نہیں. اور اسی وجہ سے جب یہ پچھلے سال جب یہ حکومت بنی تو اس ٹائم پر سب کا یہ خیال تھا کہ معاشی سطح پر فرام اکنامک پرسپیکٹو یہ کسی کے لیے بھی بھولوں کا علاج نہیں، کوئی کانٹوں کا علاج. مگر الحمدللہ آپ نے دیکھا کہ پچھلے ایک سال میں مہنگائی کی شرح تقریباً فرام دا mid-20s 3.5% پر آ گئی. پالیسی ریٹ 22% سے 11% پر آیا. ہم نے انفلیشن بھی کنٹرول کی. انفلیشن ایکسپیکٹیشن اس سال کی 12% تھی جو مالی سال گزرا ہے، اور ہم نے اصل میں 4.5% اچیو کی which was an over performance. الحمدللہ اس سے پرائس اسٹیبلٹی ہے. جی ڈی پی کی ماڈسٹ گروتھ رہی اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ بنیادی طور پر میکرو اکنامک اسٹیبلٹی کا ساتھ تھا، مگر ماڈسٹ جی ڈی پی گروتھ اور بیٹر دین ایکسپیکٹڈ significantly better than expected انفلیشن کے باوجود الحمدللہ ہم نے 26% ایف پی آر کے ریونیوز میں گروتھ کی. اور اس میں بہت سارا عنصر انفورسمنٹ کا تھا. اس سال جو نیا مالی سال ہے اس میں تقریباً 389 بلین روپیز آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارے اس سال کی جب بجٹ کی ڈسکشن ہے تو 389 بلین روپیز وہ ہیں جو آئی ایم ایف نے صرف انفورسمنٹ کی مد پر تسلیم کیے ہیں کہ ہم ٹارگیٹ میں کلیکٹ کر سکتے ہیں. اور اس کی بنیاد ویدر اپ ڈیٹ میں خوش آمدید. ناظرین، محکمہ موسمیات نے پنجاب کے اکثر علاقوں میں 17 جولائی تک مون سون کی مزید بارشوں کی پیش گوئی کر دی ہے.
मज़ीद तफसीलात जानते हैं नवीद हयात की इस रिपोर्ट में। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में सूरज और बादलों के दरमियान आंख मचोली का सिलसिला जारी रहा। गुज़श्ता रोज होने वाली बारिश के बाद गर्मी में तो कमी आई, ताहम हब्स में इजाफा हुआ। लाहौर में आज ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 35 और कम से कम 26 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि हवा में नमी का तनासुब 40% रहा। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों के दौरान बारिश की पेशगोई की है। PDMA के मुताबिक आज से शुरू होने वाला बारिशों का तीसरा स्पेल 17 जुलाई तक जारी रहेगा, जिससे लाहौर, गुजरांवाला और सियालकोट समेत दीगर शहरों में अर्बन फ्लडिंग का खदशा है। मगरबी हवाओं का सिलसिला 13 तारीख को पाकिस्तान में दाखिल हो रहा है। उसके ज़ेरे असर जो है वो साउथ पंजाब की हिल टॉरेंट, जो DG खां के हिल टॉरेंट्स हैं, वहाँ पे भी जो नदी नाले हैं सीजनल, उसके अंदर तुग़यानी आ सकती है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर पंजाब के वज़ीर हाउसिंग बिलाल यासीन ने वासा हेडक्वार्टर का दौरा किया और बारिशों से पैदा होने वाली सूरत हाल के पेश नज़र इक़दामात का जायजा लिया। सूबाई वज़ीर ने बर वक्त फील्ड ऑपरेशन मुकम्मल करने पर वज़ीर आला पंजाब की तरफ से वासा हुकाम की कोशिशों की तारीफ की। उन्होंने शहर में मज़ीद ज़ेर ज़मीन वाटर टैंक्स की तामीर के लिए सिफारिशात तैयार करने और 30 अगस्त तक मानसून सीजन के लिए पेशगी इक़दामात यकीनी बनाने की हिदायत की। रवा साल मानसून बारिशों के बायस अब तक मुख्तलिफ वाक़यात में 39 शहरी जाँ बहक और 103 शहरी जख्मी हुए, जबकि 47 घर मुतासिर हुए। PDMA की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब के बेशतर दरियाओं और बैराजों में पानी का बहाव नॉर्मल सतह पर है। ताहम दरियाए सिंध में चश्मा के मुकाम पर दरमियाने दर्जे, जबकि तरबेला, कालाबाग और तोनसा के मुकाम पर निचले दर्जे की सैलाबी सूरत हाल है। मुमकिन सैलाबी खतरे के पेश नज़र वज़ीर आला पंजाब ने PDMA, मुतलका इदारे और ज़िला इंतजामिया को फुल प्रूफ इंतजामात की हिदायत की है। नवीद हयात, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। खेलों की खबरों में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान अंडर 18 एशिया कप हॉकी के फाइनल में पहुंच गया है। चीन के शहर दासू में खेले गए सेमीफाइनल में पाकिस्तान ने मलेशिया को शिकस्त दी। मुकर्रर वक्त तक मुकाबला 3-3 गोल से बराबर रहा। फाइनलिस्ट का फैसला पेनल्टी शूट आउट पर हुआ, जिसमें पाकिस्तान ने 3 के मुकाबले में 4 गोल से कामयाबी हासिल की। इवेंट के फाइनल में पाकिस्तान का मुकाबला जापान से इतवार को होगा। पाकिस्तानी टीम टूर्नामेंट में अभी तक नाकाबिले शिकस्त है। ग्रुप मैचेस में कौमी टीम ने हांगकांग, चाइना, श्रीलंका, बांग्लादेश और मेजबान चीन की टीम को शिकस्त दी। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने पाकिस्तान टीम को अंडर 18 एशिया कप हॉकी के फाइनल में पहुंचने पर मुबारकबाद दी है। मोहसिन नकवी ने कहा कि हॉकी टीम के खिलाड़ियों ने शानदार खेल का मुजाहिरा करके फाइनल खेलने का एजाज हासिल किया। उन्होंने कहा कि खिलाड़ियों ने बेहतरीन टीम वर्क का मुजाहिरा किया और मलेशिया को हराकर फाइनल के लिए क्वालिफाई किया। मोहसिन नकवी ने कहा कि अब तक पूरे टूर्नामेंट में पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने जबरदस्त खेल पेश किया, जिस पर कोचेस और मैनेजमेंट को भी मुबारकबाद देता हूं। टेनिस ग्रैंड स्लैम विंबलडन ओपन वुमेन सिंगल्स का फाइनल अमेरिका की अमांडा एनिसिमोवा और पोलैंड की इगा श्वेटिक के दरमियान खेला जाएगा। बर्तानिया में जारी इवेंट के पहले सेमीफाइनल में अमांडा एनिसिमोवा ने आलमी नंबर 1 बेलारूस की अरीना सबलिंका को अपसेट शिकस्त दी। एनिसिमोवा ने सबलिंका को 6-4, 4-6 और 6-4 से मात देकर फाइनल में जगह बनाई। एनिसिमोवा विंबलडन ओपन के फाइनल में पहुंचने वाली सबसे कम उम्र अमरीकी खिलाड़ी बन गई हैं। इससे कबल ये एजाज सेरेना विलियम्स के पास था। पोलैंड की इगा श्वेटिक ने स्विस खिलाड़ी बेलिंडा बेंचिच को स्ट्रेट सेट्स में हरा दिया। श्वेटिक ने बेंचिच के खिलाफ 6-2 और 6-0 से कामयाबी हासिल की। दौरा इंग्लैंड के लिए पाकिस्तान शाहीन्स के 18 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया है। टेस्ट बैट्समैन सऊद शकील टीम की क़यादत करेंगे। स्क्वाड में 25 साल से कम उम्र के 11 खिलाड़ियों को मौका दिया गया है। पाकिस्तान शाहीन्स टीम 17 जुलाई से 6 अगस्त तक इंग्लैंड का दौरा करेगी। टीम दौरा इंग्लैंड में 2 3 रोजा और 3 वनडे मैचेस खेलेगी। साबिक टेस्ट क्रिकेटर इमरान फरहत हेड कोच की जिम्मेदारियां अदा करेंगे। और एक ब्रेक जिसके बाद हाजिर होते हैं न्यूज़ हेडलाइंस के साथ।